अस्सलाम वालेकुम। आज की एक और खौफनाक पुरअसरार कहानी सयान जिन मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हो गई हूँ। मेरा नाम फराज है और हम 4 दोस्त मिलकर कराची से लाहौर बसंत मनाने जा रहे थे। ये 1996 का वाक़या है। सर्दियों के दिन थे, फरवरी का आगाज़ था। हम लोगों ने अचानक प्रोग्राम बनाया कि हम पतंगबाजी के लिए लाहौर जाएंगे और खूब इंजॉय करेंगे। हम उम्र के उस हिस्से में थे जब मौज मस्ती करना हर नौजवान लड़के पर फ़र्ज़ हो जाता है। हम लोगों ने अपनी अपनी तैयारियां की और कराची के स्टेशन जा पहुंचे। ट्रेन पे सवार हुए और पूरा रास्ता एंजॉय करने लगे। हमारे पास छोटे छोटे टेप रिकॉर्डर्स थे। हर एक लड़के का अपना ज़ाती टेप रिकॉर्डर था और हैंड फ्री के साथ तमाम लोग गानों में मसरूफ़ थे। लूडो खेली जा रही थी। ट्रेन हैदराबाद क्रॉस कर गई थी। एक छोटे से जंक्शन पर रुकी। चलो यार, पेट पूजा कर ली जाए, चाय पीते हैं, चल के मज़ा आ जाएगा। हाँ, अचानक एक बच्चे के रोने की आवाज़ आने लगी। ट्रेन में सब सही लगता है यार, लेकिन जब ये बच्चे रोते हैं दिल चाहता है इनके मुंह पे टेप लगा दो ताकि ये रोए ही ना। हाँ, जैसे तुम कभी तो बच्चे थे ही नहीं, सीधे सीधे बड़े ही पैदा हुए हो। अच्छा भाई अच्छा, तुमसे कौन जीते फराज। और हमने भी एकदम जवाब रसीद किया। चलो चाय पीते हैं, काफ़ी टाइम हो गया है, चाय की चुस्की नहीं भरी। ये एक छोटा सा जंक्शन था। कोहरा हद्दे निगाह छाया हुआ था। कैंटीन्स खुली थी। हमने चाय का ऑर्डर किया और पास ही खड़े हो गए। हम लोग खूब छेड़खानी कर रहे थे एक दूसरे के साथ। चाय पी लेने के बाद अचानक ट्रेन ने सीटी बजाई और हम भागम भाग ट्रेन के गेट तक जा पहुंचे कि जब मेरी नज़र एक सफ़ेद बुजुर्ग बाबा पे पड़ी जिन्होंने सफ़ेद रंग का लिबास पहना हुआ था और हाथ में एक लाठी थी। टक टक की आवाज़ के साथ वो कोहरा छांटते हुए ट्रेन की जानिब आ रहे थे। हम चारों दोस्त ट्रेन में चढ़ गए कि पलक झपकते जैसे ही मैं पीछे घूमा तो वो भी ट्रेन के अंदर थे। हम अपने डिब्बे में अब दाखिल हो गए थे और वहाँ जाके अपनी सीटों पर बैठ गए। वो बुजुर्ग बाबा भी साथ ही सामने वाली सीट पर जा बैठे और इधर उधर की हम बातें करने लगे। उन बाबा के चेहरे पर एक अजीब सी मकनातीसी कशिश थी जो बार बार मुझे उनकी जानिब देखने पर मजबूर कर रही थी। हमने एफएम लगा लिया था और किस्से कहानियां सुनने लगे। अबे भाई, कितनी देर हो गई इन जिन्नातों के वाक़यात को सुनते सुनते। अरे भाई, तुझे क्या है अगर मैं जिन्नातों के वाक़यात सुन रहा हूँ? अरे भाई, ये सब मनगढ़ंत बातें हैं। कोई जिन नहीं होते, सिर्फ डराने की हद तक होते हैं। मैं बस बोले ही जा रहा था, अगर जिन हो और हमें नज़र ना आए। ये सिर्फ वाक़यात हैं जो हमारे नानी नाना दादा दादी सिर्फ और सिर्फ डराने के लिए बताते हैं। वहाँ मत जाओ, जिन चढ़ जाएगा। मगरिब के टाइम बाहर ना घूमो, जिन चढ़ जाएगा। दरख्तों के नीचे रफ़ा हाजत ना करो, जिन चढ़ जाएगा। कब्रस्तानों के पास से ना जाओ, जिन चढ़ जाएगा। अजीब अजीब बहन बेटियों को और हमें किस्से कहानियाँ सुना सुना के डराते रहते हैं। मैं जिन्नातों का मजाक उड़ा रहा था और फिर एकदम खामोश होकर बैठ गया। भाई, मुझे किस्से सुनने दो। तुम भी ये गर्म शॉल लो और साइड में बैठ जाओ। जब मेरा ये प्रोग्राम ख़त्म होगा फिर हम लूडो खेल लेंगे। मैं भी अब खामोशी से बैठा साइड में सुकून कर रहा था और फिर एकदम मैं बाबा की जानिब उनकी सीट के पास जा बैठा। बाबा जान, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बेटा, खैरियत से हैं आप? कहाँ जा रहे हैं? आप लोग बताओ, आप लोग कहाँ जा रहे हो?
ہم تو بسنت بنانے جا رہے ہیں لاہور، اور آپ؟ میں بھی یہیں کہیں اتر جاؤں گا۔ میرا نہ کوئی ٹھکانہ ہے نہ کوئی منزل، جہاں دل کرتا ہے چڑھ جاتا ہوں، راستوں میں اتر جاتا ہوں۔ اچھا، یعنی کہ آپ پتنگ کی مانند اڑتے پھرتے ہیں؟ یہ سن کر بابا جان بھی مسکرا اٹھے۔ بس بابا جی، ویسے ہی مجھے نیند نہیں آ رہی، اور میری عادت ہے کہ جب میں سفر کرتا ہوں تو سوتا ہی نہیں جب تک کہ اپنی منزل مقصود تک نہ پہنچ جاؤں، اور پھر میں ایسا سوتا ہوں کہ اگلی صبح ہی اٹھتا ہوں۔ بابا یہ سن کر مسکرانے لگے۔ ابھی کچھ ہی دیر نہ گزری تھی کہ ٹرین اچانک خوب اندھیرے میں جھاڑیوں کے بیچوں بیچ جا رکی۔ تمام مسافر ایک جھٹکے سے اٹھ گئے، اور کسی نے آنکھیں کھولی تو کوئی ایسے غفلت کی نیند سوتا رہا۔ یہ کیا ہو گیا؟ اب ٹرین یہاں بیچوں بیچ کیوں رک گئی ہے؟ ایک تو اتنی زیادہ سردی ہے کہ دانت سے دانت بچ رہے ہیں، اور اوپر سے پتہ نہیں آج ٹرین کو کیا ہوا ہے کہ وقفے وقفے سے رکے ہی جا رہی ہے۔ بیٹا، دھند بہت زیادہ ہے۔ حادثے سے بچنے کے لیے شاید ڈرائیور یہی کر رہا ہوگا تاکہ کوئی بڑا نقصان نہ ہو جائے، یا کسی دوسری ٹرین کو راستہ دے رہا ہوگا تاکہ وہ ٹرین آرام سے گزر جائے۔ تم دیکھ رہے ہو نا بابا، باہر حد نگاہ درختوں اور جھاڑیوں میں ایسے دیکھ رہے تھے جیسے کچھ ڈھونڈ رہے ہوں۔ مجھے ویسے ہی ان کو دیکھ کر ایک عجیب سی سنسنی میرے جسم میں دوڑ رہی تھی۔ پھر میں نے دیکھا کہ بابا بہت دیر تک اس اندھیرے میں جھاڑیوں میں دیکھتے رہے۔ حضرت جی، کچھ سوچ رہے ہیں؟ کیا آپ کو ڈر لگتا ہے ان اندھیروں سے، جنگلوں سے، جھاڑیوں سے؟ سنا ہے ایسی جگہوں پر جنات، چڑیلیں، آسیب ہوتی ہے۔ ویسے میں ان چیزوں کو مانتا تو نہیں ہوں، اور جن جیسی مخلوق کو بھی نہیں مانتا۔ بس کہتے ہیں ہمارے بزرگ کے جنات بھی ہوتے ہیں، اور وہ انسانوں کے روپ میں بھی پھرتے ہیں۔ میں تو سوچ رہا ہوں نیچے اتر جاؤں اور پھر دیکھوں واقعی میں ہوتے ہیں یا نہیں۔ آج خوب اندھیرے میں ٹرین یہاں رکی ہے۔ حضرت صاحب مجھے دیکھ کر مسکرا اٹھے۔ بیٹا، کیا تم جنات، چڑیل، آسیب پر یقین نہیں رکھتے؟ یہ بھی اللہ کی بنائی ہوئی اچھی مخلوق ہے۔ ان میں شریر اور کچھ پلیت اور کچھ شیطانی مخلوق بھی ہوتی ہے، لیکن جن کو بھی اللہ نے ہی پیدا کیا ہے۔ وہ ایک الگ بات ہے کہ ان کے بھی مذہب ہوتے ہیں۔ اچھا، تو آپ یہ سب کیسے جانتے ہیں؟ آؤ تم میرے ساتھ، ٹرین رکی ہے، لگ بھگ کچھ ٹائم تو لگے گا۔ میرے ساتھ نیچے اترو، میں تمہیں کچھ دکھانا چاہتا ہوں۔ آج میں تمہیں ایک ایسا قصہ سناؤں گا، شاید کہ تم یقین کر لو کہ جنات ہوتے ہیں۔ مجھے ایک تجسس لگا۔ میں نے اپنے تمام دوستوں کو دیکھا جو سو رہے تھے، پاس اکا دکا مسافر جاگ رہے تھے، یا کوئی بچے کے ایک رونے کی آواز آ رہی تھی۔ بابا جان اٹھے، انہوں نے ہاتھ میں لاٹھی پکڑی اور کہا، آ جاؤ ذرا نیچے اترتے ہیں۔ ٹرین کا باہر کا راستہ کھول کر ہم اب دونوں ٹرین کی سیڑھیوں سے نیچے اتر گئے تھے۔ یہ دور تک جھاڑیاں اور جنگل، اور اندر سے دور بھیڑیوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ ہاتھ کو ہاتھ سچائی نہ دے رہا تھا کوہرا، اتنا کہ پوچھو مت۔ میں نے گرم مفلر اپنے کانوں پہ لپیٹ رکھا تھا۔ میرے پاس ایک بڑی گرم سی شال تھی۔ حیرانی کی بات یہ تھی کہ ان حضرت صاحب نے تو کوئی بھی ایسی گرم چیز نہ لے رکھی تھی۔ وہ سائیڈ میں نیچے ایک جانب بیٹھ گئے۔ اب میں تمہیں کچھ بتاتا ہوں۔ تم یہ بات تو جانتے ہو کہ اللہ والے دنیا کے چپے چپے پر پھرتے ہیں، اور اللہ جن کو چن لیتا ہے ان سے بڑے بڑے نیک کام دیتا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھنا بیٹا، اللہ جب جس کو چاہے ہدایت کے سر چشمے سے سرفراز کر دیتا ہے، چاہے وہ جن ہے چاہے وہ انسان ہے۔ بابا جان، کیا واقعی میں جنات ہوتے ہیں؟ ہاں، جنات ہوتے ہیں،
और मैं तुम्हें एक और सच्चा वाक्य बताऊं। बाबा जान ने आपकी एक बात कहा था कि आपको सर्दी नहीं लगती। आप कहाँ जा रहे हैं बेटा? हाँ, ये सच है कि मुझे सर्दी नहीं लगती, और हाँ, मैं इल्म और दावत की तलाश में फिरता हूँ। मेरी कोई जगह नहीं, मेरा कोई ठिकाना नहीं। मैं अब थोड़ा सा सीरियस हो गया था। उनके तो मुंह से बात भी नहीं निकल रही थी जब वो बोल रहे थे। मैं जब भी बोलता मेरे मुंह से बात निकलती। कुछ तो गड़बड़ थी, लेकिन जो भी था मुझे अच्छा लग रहा था। मैं उनके पास जा बैठा। ये आज से कई साल पुरानी बात है। ये वाकया जो मैं बता रहा हूँ, ये वादिये कालाम का है। जब एक जमात वादिये कालाम पहुंची और लोगों को दीन और तबलीग का रास्ता बताने लगी। उनमें एक बुजुर्ग हस्ती थे जिनका नाम हजरत इस्माइल शाह था। हजरत इस्माइल शाह, उनका नाम मैं इसलिए इतने अच्छे अंदाज में ले रहा हूँ कि वो ही मेरे मोहसिन हैं। फराज जो बात मैं तुम्हें बता रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनना। हजरत इस्माइल शाह जो थे, वो तबलीग के सिलसिले में कलाम की वादी आए हुए थे। उनका ऐसा मूड हुआ कि वो दोपहर जोहर अदा करने के बाद कुछ ऊंची पहाड़ियों पर चढ़ गए। मौसम बहुत सुहाना था। चलते चले गए कि रास्ता भटक गए। उन्होंने देखा कि एक बहुत ज्यादा हरा भरा बाग है, और उस बाग में तरबूज जैसे बड़े बड़े सेब लगे हैं। हजरत इस्माइल शाह साहब ये सब देखकर तो घबरा गए। पहले तो वो अपनी आंखें मसलने लगे कि उन्हें यकीन ही ना आया। इतना बड़ा सेब उन्होंने जिंदगी में देखा ही ना था। फिर उनका दिल ललचाया कि वो हाथ बढ़ाकर तोड़ लें, लेकिन एकदम उनकी नजर एक ऐसी चीज पर पड़ी जो उन्हें देखकर दरख्त के पीछे छुप गई। कौन है यहाँ? कौन है? कौन मुझे देखकर छुपा है? तुम जो कोई भी हो, मेरे सामने आओ, वरना अच्छा नहीं होगा। ये कहकर उन्होंने बहुत सख्ती से आवाज लगाई थी, और आवाज लगाते लगाते उस दरख्त के पीछे छुपी चीज को जा पकड़ा। तुम कौन हो? यहाँ क्या कर रहे हो? उनकी आवाज खासी नरम हो चुकी थी। पहले तो वो सख्ती से बोले थे, मैं हूँ सियान। सियान? क्या मतलब? कौन सियान? तुम बोल सकते हो? हाँ, मैं भी बोल सकता हूँ, लेकिन तुम्हारा हुलिया और तुम्हारे सर पर ये दो सींग, तुम तो हूबहू गाय जैसे हो। तुम्हारे तो खुर हैं और तुम्हारी जबान, लेकिन तुम ये इंसानों की तरह कैसे खड़े रहते हो पैरों पर? सियान जिन नीचे मुंह करे उदास था। तुम इंसान हो ना, तभी, और मैं जिन हूँ जभी। तुम जिन हो, मैं इंसान हूँ, और ये जगह कौन सी है? हजरत इस्माइल शाह ने पूछा। ये सेबों का बाग है, और मैं यहाँ का रखवाला हूँ। मैं नीची जाति का जिन हूँ, यहाँ गुलामी करता हूँ, और वो ऊंची जाति का जिन वो ऊपर पहाड़ की चोटी पर महल में रहता है। मैं सारा दिन काम करता हूँ, और उसको फल दोपहर के 3 बजे पहुंचाना मेरी जिम्मेदारी है। सियान जिन की आंखों से आंसू गिर रहे थे। हजरत इस्माइल शाह परेशान होकर सर पकड़कर बैठ गए। या खुदा, जिन्नातों में भी मजहब परस्ती, जात पात का, उतार चढ़ाव का और ऊंची नीची बातें होती हैं। क्या मतलब इंसानों में भी ये होता है? हाकिम और महकूम, आका, गुलाम। हाँ, इंसानों में भी ये होता है। मुझे तो आज पता चला कि जिन भी जिन के गुलाम होते हैं। हमारी नस्ल तो बनी ही गुलामी के लिए है। हम जिन्नातों में सियान जिन की नस्ल से ताल्लुक रखते हैं, इसीलिए हम नीले रंग के होते हैं। और जो ऊंची जाति के जिन्नात होते हैं वो कोई भी भेष बदल लेते हैं। हमारी जाति के जिन भेष नहीं बदलते।
ہم نیلے یا سفید ہوتے۔ سفید؟ ہاں، جو مسلمان جن ہوتے ہیں وہ کسی کے غلام تو نہیں ہوتے، پر وہ بھی سیان نسل ہوتی ہے اور وہ سفید ہوتی ہے۔ اور ہم ہندو مذہب سے تعلق رکھتے ہیں۔ ہماری جاتی کے جنات نرمدا ندی میں جا کے اسنان کرتے ہیں، اور جبکہ اونچی جاتی کے جنات اوپر ہمالیہ پربت میں جہاں سے گنگا ماتا بہ رہی ہے وہاں جا کر اسنان کرتے ہیں، اور ہمیں تو اسنان کرنے کا بھی موقع نہیں دیا جاتا۔ یہ دیکھو میرے پیروں میں آگ کی بیڑیاں پڑی ہیں، اور یہ جو دھتے نگاہ پہاڑی کی بلندیوں تک تمہاری نظر جا رہی ہے وہ سب اس جن کی ملکیت ہے، اور ہم جیسے یہاں کئی سیان جن کھیتی باڑی کرتے ہیں اور باغات اگاتے ہیں۔ حضرت اسماعیل شاہ یہ سب باتیں سن رہے تھے، ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ یا اللہ، انسان تو تھا ہی ظالم، وہ بھی انسانوں کو غلام بناتا ہے اور جن بھی جنوں کو غلام بناتا ہے۔ اگر میں تمہارے کام آ سکا تو میں تمہاری مدد کرنے کو تیار ہوں۔ آپ میری کوئی بھی مدد نہیں کر سکتے۔ اسماعیل صاحب جائیے، اس سے پہلے کہ آپ کو کوئی نقصان پہنچائے۔ آپ لگتا ہے بہت خاص اللہ والے ہیں، اور آپ کی آنکھ تیسری ہم سب کو دیکھ سکتی ہے، ورنہ یہاں انسان آتے ہیں، گھومتے پھرتے ہیں، گندگی کرتے ہیں، یہاں تک کہ رفع حاجت بھی کر جاتے ہیں، گالم گلوچ کرتے ہیں، بد فعلیاں کرتے ہیں اور نکل جاتے ہیں۔ لیکن دیکھو ہم انہیں تو نظر نہیں آتے، ہمارے باغوں کو رونتے ہیں، لیکن آپ نے کیسے دیکھ لیا؟ یہ سننا تھا کہ حضرت اسماعیل صاحب مسکرانے لگے۔ یہ تو اللہ کی خاص عنایت ہے، وہ شاید مجھے تم سے ملانا چاہتا تھا، تبھی میں نے یہ سب کچھ دیکھا ہے۔ اس سب میں میرا کوئی خاص عمل نہیں، یہ سب اللہ کے حکم سے ہوا ہے۔ اگر تم برا نہ مانو تو میں تمہیں کلمہ پڑھا کر مسلمان کرنا چاہوں گا۔ ضرور، کیوں نہیں؟ ویسے بھی ہمیں یہاں رہ کر ملتا کیا ہے؟ کچھ اللہ کو ہی یاد کر لیں گے۔ چلو تو میرے ساتھ کلمہ پڑھو۔ یہ سننا تھا کہ سیان جن نے جو لفظ حضرت اسماعیل شاہ نے ادا کیے وہ سب سیان جن نے ادا کیے، اور کلمہ، توحید اور رسالت تمام پر ایمان لے آیا۔ یہ ایسا ایمان افروز واقعہ تھا کہ کلمہ پڑھتے ہی سیان جن کے پیروں سے بیڑیاں الگ ہو گئیں اور وہ نیلے رنگ سے سفید رنگ میں بدل گیا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، آج سے تمہارا نام سیان نہیں، میں نے محمد رکھا ہے۔ اور پھر آنکھیں بند کر اپنے تابع جنات کو حاضر کیا اور بولا، اسے یہاں سے علم کی درسگاہ لے جاؤ، وہاں جا کر یہ قرآن شریف کی تعلیم حاصل کرے گا، اور اس کے بعد یہ بھی ایک داعی جن بن جائے گا اور اسلام کی دعوت دے گا۔ کیوں منظور ہے نا؟ بالکل حضرت اسماعیل صاحب، آپ نے میری زندگی آسان کر دی، میں بہت زیادہ خوش ہوں، اور یہاں سے میری جان چھٹی۔ یہ کہہ کر وہ تابع جن محمد کو اپنے ساتھ لے کر پرواز کر گیا تھا۔ میں یہ تمام قصہ بہت پھٹی آنکھوں سے سن رہا تھا، یقین کرنا نہ کرنا میرے بس سے باہر تھا۔ اچھا، تو وہ محمد نامی سیان جن، آپ یہ سب واقعہ اتنی گہرائی سے کیسے جان رہے ہیں اور مجھے بتا رہے ہیں؟ دل تو کرتا ہے کہ یقین کروں، لیکن ناممکن سی بات ہے۔ بابا جان، بہت حیرت ہوئی مجھے یہ سن کر۔ میں چاروں طرف کوہرے میں پھٹی پھٹی نظروں سے دیکھ رہا تھا، میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے تھے، اور ٹرین کی طرف جب میں نے نگاہ دوڑائی تو ہلکی سی سیٹی بجی تھی۔ بیٹا، تم بھی اب ٹرین کے اندر جاؤ، ایسا لگتا ہے کہ اب ٹرین چل پڑے گی، تو کیا آپ نہیں آ رہے؟ ارے بس میں یہیں ٹھہروں گا اور اپنی دعوت کی طرف آگے بڑھوں گا، میری منزل یہی ہے۔ جی بابا جان، پر یہ تو گھوپ، اندھیرا، کوہرا اور جنگل ہے، یہاں آپ کیا کریں گے؟ بیٹا، میں 15 سال ہوئے مسلمان ہو گیا، اور جب سے دین کی دعوت دیتا ہوں، میں سوچ میں پڑ گیا
मेरी जबान गंग हो गई थी, मेरा जिस्म सुन हो गया था। आप कौन हैं? मैं ही हूँ वो सयान, यानी मेरा नाम मोहम्मद है। अब तो मानोगे? ये कहकर उन बुजुर्ग बाबा ने अपना जैसे ही रूप बदला तो वो सफेद रंग के मानिंद हो गए। उनके सर पर सींग आ गए, हाथों और पंजों की जगह खुर आ गए और उनका चेहरा गाय मानंद हो गया और वो देखते ही देखते हवा में मुहल्लिक हो गए थे। बेटा, जिन्नात होते हैं, लेकिन हम जिस मकसद के लिए दुनिया में भेजे गए हैं और हम मुसलमान हैं, हमें अपना काम और मजहब दोनों नहीं भूलने चाहिए। उम्मीद करता हूँ फराज, तुम भी आज से अपने दीन को मुकम्मल करोगे, जो कि एक ज़ाब्ता हयात है। फजूल कामों से इज्तनाब करोगे, गानों बाजों से परहेज करोगे। वादा करो। मैं जा रहा हूँ, लेकिन तुम्हें ये बात बताना जरूरी था कि हाँ, जिन्नात होते हैं, इनका मजाक नहीं उड़ाते, ये कहीं भी होते हैं, अच्छी बुरी हालत में। तुम अपने ईमान को इतना मजबूत कर लो कि शायद तुम्हें देखकर कोई ईमान ले आए और राह निजात पा जाए। अचानक ट्रेन ने झटका मारा और ट्रेन गड़गड़ाहट के साथ चलना शुरू हो गई। मेरे पैर वजनी तो हो गए थे, लेकिन मेरा ज़मीर झंझोड़ गए थे। ये मोहम्मद नामी सयान जी। मैं ट्रेन में तो चढ़ गया था, लेकिन जिस फरेब और मकर की जिंदगी में मैं था, वो शायद आज इसी जगह पर छोड़ आया था। और अब ट्रेन में एक नया फराज बैठा था, जिसकी जिंदगी अक्सर बदल गई थी। मैंने टेप रिकॉर्डर और हैंड फ्री वहीं ट्रेन के बाहर खिड़की से फेंक दिया था और सुबह होने का इंतजार करने लगा। लिसनर्स, अगर ये स्टोरी आपको पसंद आती है तो प्लीज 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर न जाइएगा।